अहमदुहु व नसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में पता है आपको? जब दुनिया नहीं बनी थी, लोहे महफूज भी नहीं बना था, यानी तकदीरें भी नहीं लिखी गई थी इंसानों की और जिन्नातों की, तमाम मखलूक की। समझ भाई, दुनिया बनाने से पहले 50,000 साल पहले अल्लाह तबारक तआला ने तमाम मखलूक की रूहों के बारे में फ़ैसला कर लिया था कौन दुनिया में पैदा होगा 50,000 साल पहले, और लोहे महफूज को, कलम को तोड़ दिया था। उससे पहले भी ना अर्श था, कुछ नहीं था, सिर्फ अल्लाह तबारक तआला की ज़ात मुक़द्दस थी अपनी ज़ात में। उस वक्त अल्लाह तबारक तआला ने अपने नूर से हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पैदा किया और नूर के 4 हिस्से किए और पूरी दुनिया में सैर कराई। वो हस्ती हैं हमारे हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी तमाम नबियों के सरदार। 1,24,000 कौम-ओ-बेश तमाम प्रोफेट दुनिया में आए, सबकी अपनी शरीयत अलग थी, सबकी अपनी शरीयत अलग थी, जो बाद में मनसूख कर दी गई कुरान पाक का नज़ूल होने के बाद। समझ में आई? आपके किरदार ऐसे थे, अखलाक ऐसे थे कि इससे ज़्यादा अखलाक किसी के अच्छे नहीं थे। वो औरत ऊपर से कूड़ा फेंकती थी, चुपचाप बर्दाश्त करके चले जाते थे। जब कूड़ा नहीं आया तो जाके उसकी ईमानदारी कर रहे हैं, अरे भाई कूड़ा क्यों नहीं फेंका, पता चला तो बीमार पड़ी हुई थी। ये अखलाक थे। आप कहते हैं इतनी शादियाँ करी, अरे इनसे पहले एक दाऊद अलैहिस्सलाम पैगम्बर हुए हैं, उनकी 1000 बीवियाँ थी, इतनी ताकत थी उनमें, यानी 1000 बीवियों से रोज़ाना जुमा कर सकते थे, इतनी ताकत अल्लाह तबारक तआला ने दे रखी थी। और उनका मौजज़ा ये था कि लोहा उनके हाथों में नरम हो जाता था। उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जो तमाम हर चीज़ पर उनको सल्तनत हासिल थी, हवाओं पर, जिन्नातों पर, पानी पर, परिंदों पर, जानवरों पर, तमाम मखलूक पर उनको क्या थी, सल्तनत हासिल थी, बादशाह थे। उनकी 70 बीवियाँ थीं, एक वक्त में 70 बीवियों से मुलाकात करी उन्होंने। और सबके सरदार कौन थे? हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह, ये कितनी शादियाँ करी इस उम्मत के खातिर? 9। उस पर भी तुम एतराज़ करते हो। सिर्फ 8-9 साल की लड़की से शादी करी थी, वो भी मेरे ख्याल से 40 साल की उम्र में। क्यों? 9 साल की लड़की बालिग हो जाती थी उस ज़माने में, खान पान ऐसा था, वहाँ की फ़िज़ा ऐसी थी। समझ में आई? और बाकी सब शादियाँ उन्होंने बेवाओं से की, तमाम शादियाँ बेवाओं से। समझ में आई बात? और कितनी आदमियों की ताकत थी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में? 1000 आदमियों की ताकत। समझ में? 1000 बीवियाँ तो उनकी थी, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी उनके सरदार थे, फिर भी बर्दाश्त किया। एक बार एक यहूदी को पकड़ के लाए, पिलर से बांध दिया। कौन था वो? दुश्मन था, महाज में पकड़ा जिहाद करते वक्त, लेकिन बहादुर बहुत था। उसकी तो निगाह डालती आदमी को कब कभी शादी थी, इतना बहादुर था, सीना लंबा चौड़ा आदमी, आँखें लाल। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद उसकी बहादुरी पर नाज हुआ, कहना क्या बहादुर आदमी है, पिलर से बंधा हुआ है। अखलाक देखिए हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। साहबा खड़े हैं, उसे भी मौत का डर नहीं है, कितना बहादुर है, मुँह से पता है गर्दन कलम हो जाएगी, फिर भी हिम्मत से बंदे हुए में बोल रहा है। यानी हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना शरीफ को बुरा कह दिया। साहबों ने तलवारें निकाली, हुज़ूर ने कहा नहीं। बार बार हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे मुझे देखो, मुझे देख। वो देख नहीं रहा था, हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुबारक पर निगाह नहीं डाल रहा था, चेहरे पर। यहाँ तक के हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पानी भी वज़ू का नहीं गिरने दिया करते थे। साहबा उठा के अपने जिस्म पे मल लिया करते थे। वो मुबारक हस्ती थी हमारे हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। समझ में आई? जिनके लिए दुनिया बनी है। उसके बाद फिर कहा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखो, वो देख नहीं रहा था। यहाँ तक के हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर दी। साहबों से रहा नहीं गया, खून उतर आया, आँखों पर तलवारें निकाल ली, फिर भी हुज़ूर ने कहा नहीं, रहने दो। फिर कहा कि मुझे देखो, उसने देखा नहीं। कहा जाओ, छोड़ दियो उसे। छोड़ दिया कि जा। ऐसे बहादुर को हम कत्ल नहीं करते, जो मौत अपने सामने देख रहा हो फिर भी हिम्मत नहीं आ रहा। ऐसे बहादुर को हम मारते नहीं हैं, कि जाओ, छोड़ दिया समझ जाओ। जबकि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, मदीना शरीफ में के बारे में गुस्ताखी की। जा गया आगे तक, 50 कदम चला था गालिबन, रुका, सोचने लगा ऐसी हस्ती को तो देख लूँ, कौन सी हस्ती है जो मुझे कत्ल नहीं होने दिया, नहीं तो मेरा कत्ल होना ज़रूरी था। और मैं भी नहीं डर रहा था मौत से, मैं क्यों डरूँ मौत से? बहादुर आदमी मौत से नहीं डरता। जब वापस आके पलट के नज़र मुबारक पर, यानी चेहरे मुबारक पर निगाह डाली, चेहरे के अनवार ऐसे थे, ऐसे अनवार जो किसी नबी के नहीं। समझ में आई बात? कितना नूर था। देखते ही चेहरे पे निगाह पड़ते ही ईमान लिया है, करा कलमा पढ़वाओ। ऐसे ईमान फैला है। आप कहते हैं तलवार की नोक से फैला है। अपने मज़हब के बारे में पता नहीं, दूसरे मज़हब के बारे में गौर व फिक्र कर रहा हो। हाँ,
اس کے پیچھے پڑ گئے. اپنے مذہب کے بارے میں پڑھو بھائی. کچھ پتہ نہیں وید میں کیا لکھا کچھ پتہ نہیں, بس بولے چلے آ رہے ہیں. اپنے مذہب کے بارے میں پتہ نہیں, دوسرے کے پیچھے پڑ گئے بھائی. اپنے گھر میں پتہ نہیں کیا رکھا ہوا ہے, دوسرے کے پڑوسی کے گھر میں جھانک رہے ہیں بھائی اس کے گھر میں کیا ہے. یار کیا میں بتاؤں, تم سارے کے سارے پتہ نہیں کون سی دنیا میں کیا کھاتے ہو تم. ہاں حضور اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال صحابہ سے محنت کروائی ہے پٹنے کی. چپ چاپ برداشت کرتے رہو. اللہ کا حکم نہیں تھا جہاد کا. بعد میں جب جہاد کا حکم ہوا کہ لڑو تلواریں نکال لو, کیونکہ جو آدمی زبان سے نہ سنے, پیار کی بولی نہ سنے, پھر اس کے لیے تلوار نکالنا ہی بہتر ہے. مجبوری میں نکالی, اپنی حفاظت کے لیے نکالی, اسلام کی بقا کے لیے نکالی. سمجھ نہیں, اسلام کی اشاعت کے لیے تلوار نہیں نکالی بلکہ اس کی حفاظت کے لیے, بقا کے لیے نکالی. بھائی کوئی کسی کے مذہب کو تباہ برباد کرنے کے لیے در پہ آ جائے تو کون اپنے مذہب کو نہیں بچائے گا. سمجھ بھائی, یہ ہمارے حضور اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے جو انہوں نے تمام کوٹ کوٹ کے صحابوں میں بھر دیے. سنیے ایک واقعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. جہاد کے وقت یہودی کو نیچے گرا کے بیٹھ گئے کم سینے پہ, خنجر نکال لیا. سمجھ بھائی بات, اس کے سینے میں اتارنے والے تھے, انہوں نے سوچا مر تو رہا ہوں کیا کروں, منہ پہ تھوک دیا. جب منہ پہ تھوک دیا تو ہٹ گئے. ہٹنے کے بعد کہنا جا چھوڑ دیا میں نے, پیروں میں پڑ گیا. کیوں چھوڑا بتاؤ؟ کہنے لگے تو کس لیے لڑ رہا تھا کہ اسلام کو ختم کرنے کے لیے. میں اسلام کے لیے لڑ رہا تھا, بچانے کے لیے. سمجھ بھائی, اگر تو تھوکتا نہیں میں تیرے خنجر اتار دیتا. لیکن اب میں تجھے مار نہیں سکتا کیونکہ اب جو ماروں گا انتقام میں ماروں گا تجھے میں. تو نے تھوکا, میں نے غصے میں تجھے مار دیا, وہاں میری پکڑ ہو جائے گی. یہ تھے ہمارے صحابہ. اللہ تبارک تعالیٰ کہیں گے تو نے اب اسلام کے لیے نہیں مارا اسے, اور اس نے تھوکا تھا تو نے انتقام میں مارا, وہاں میری آخرت خراب ہو جائے گی. دے چھوڑ دیا, معاف کرتا ہوں, جا. ایمان لے آیا تھا وہ. ایک IPS کا آفیسر جہاں ہے کوئی پتہ نہیں کیا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, اس واقعے کے بارے میں پتہ نہیں کیا کون سے الفاظ استعمال کر رہا ہے. افسوس افسوس, اپنے مذہب کا پتہ نہیں, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے کو پتہ نہیں کس طرح بیان کر رہا ہے. اپنی سوچ سے, اپنی گندی سوچ سے بیان کر رہا ہے, جسے اپنے مذہب کے بارے میں نہیں پتہ. اگر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب دامت برکاتہم عالیہ کے سامنے کھڑا کر دیا جائے تو پینٹ گیلی ہو جائے گی اس کی, اگر اس کے مذہب کے بارے میں بتا دیں. ہمارے مذہب کا آدمی ان کے مذہب کے بارے میں بتا دے, اس کی پینٹ گیلی ہو جائے گی. واقعہ بیان کر رہا ہے ہمارے صحاباؤں کا, کیونکہ ہمارے صحابیوں نے شوق طبیعت کے لیے جہاد نہیں کیا بلکہ عبادت طبیعت کے لیے جہاد کیا, عبادت کے لیے کیا. یہ عبادت تھی, جبھی تو چھوڑ دیا ہوتے. شوق طبیعت ہوتی تو اس کو کچمن نکال دیتے, اتنے خنجر اتارتے اس کے سینے میں. سمجھ میں آئی, یہ اسلام ہے. پتہ کچھ ہے نہیں, پڑ جاؤ پیچھے اسلام کے. اسلام کے اب دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں وہ اللہ جانے. اب بھی وقت ہے, دروازے کھلے ہیں, اب بھی وقت ہے, دروازے کھلے ہیں, نہیں تو اپنا انجام خود دیکھ لینا تم. سمجھ میں آئی بات. اللہ تعالیٰ اوپر سے سب دیکھ رہے ہیں. 7 سال کی بچی کو لے آ کے ریپ کرتے ہو 3 آدمی کو بلا کے. ہماری حکومت نے جو مر دیا ہے, 1 سال تک نیٹ بند کر کے کیا کر رہے ہیں ہم کشمیر میں. عورتوں کی عزت تار تار کر رہے ہیں, ملٹری کو گھسڑ کے ہاتھ پیر باندھ کے مردوں کے. توبہ توبہ, یعنی حکومت تمہاری ہے تو جو مر دیا کرو گے. اپنی تم لڑکیوں کو تو بچا نہیں سکتے, ہماری لڑکیوں کی عزت تار تار کیا کرو گے. جو پہلوانوں کی تم نے کیا حال کرا, جنہوں نے میڈل دلایا منی پور میں لڑکیوں کا کیا حال کرا, تمہاری حکومت تھی. توبہ توبہ, یہ تو مسلمانوں کی کمی ہے. جو مسلمان پہ مصائب آتے ہیں نا ان کے اعمالوں کی وجہ سے آتے ہیں. جب بے پردگی کریں گی تو یہی حال ہوگا. اسلام نے تو پردے کا حکم دیا, جو لڑکی پردے میں رہتی ہے نا اس کے فرشتے حفاظت کرتے ہیں. مجال نہیں کوئی اس کے جسم کی اس کی ہے پر ہاتھ ڈال دے کوئی. اللہ تعالیٰ ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے اس بات کو سننے کے بعد. آمین ثم آمین.